बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करती हूँ आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों, एक ऐसा अमल जो आपकी ज़िंदगी के हर पहलू को बदल सकता है, यानी कि आपकी ज़िंदगी के हर पहलू को बदलने की ताकत रखता है, जो ना सिर्फ आपके दिल और रूह को सुकून देता है, बल्कि आपको अल्लाह तबारक ताला के करीब भी ले आता है। दोस्तों, आज आप जानेंगे एक ऐसी ताकत के बारे में जो हर मुसलमान भाई बहन के लिए एक खजाना है, और वो ताकत है दुरूद पाक की ताकत। दोस्तों, अगर आप वीडियो में बताए गए तरीके से दुरूद इब्राहिमी पढ़ते हैं, यानी कि दुरूद पाक पढ़ते हैं, तो आपके तमाम मसले, तमाम मसाइल हल हो जाएंगे। आपकी तमाम हाजतें, तमाम मुरादें अल्लाह की बारगाह में कबूल हो जाएंगी इंशाअल्लाह। दोस्तों, चाहे आपको फाइनेंशियल इशू हो, या आपकी सेहत का कोई मसला हो, आपके बच्चों की शादी का कोई मसला हो, घर में बरकत ना आने का मसला हो, रोजगार में बरकत ना आने का मसला हो, या शौहर बीवी में झगड़े का मसले मसाइल हो, या औलाद आपकी नाफरमान हो, या दोस्तों आपका एक मसला हो, या आपके पास मसलों का अंबार लगा हुआ हो, आप तमाम मसलों की यानी कि तमाम परेशानियों की नियत करके दोस्तों आप दुरूद इब्राहिमी पढ़ सकते हैं, क्योंकि जब भी आप दुरूद पाक पढ़ते हैं तो आपको इसके बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिलते हैं, और इस बार भी आपको क्विक रिजल्ट मिलेंगे दोस्तों इंशाअल्लाह। दोस्तों, अब आपको करना ये है कि आप जल्दी से जल्दी दुरूद इब्राहिम की मन्नत मान लें, और मन्नत आपको अपने रूटीन को सामने रखते हुए माननी है। जैसे कि दोस्तों, आप जॉब करते हैं या फिर बिजनेस करते हैं, या मेरी बहनें हाउस वाइफ हैं और घर के कामों में फंसी रहती हैं, तो दोस्तों अपने रूटीन के हिसाब से ही मन्नत मांगे, ज़्यादा लंबी चौड़ी मन्नत ना मांगे। दोस्तों, आप अपने रूटीन के हिसाब से अपने रूटीन को ध्यान में रखते हुए 1,000, 2,000, 10,000, 20,000, 50,000, 21,000 या फिर 1,25,000 दुरूद शरीफ पढ़ने की मन्नत मांग लें। दोस्तों, मन्नत मांगते वक्त इस बात का ख्याल रखें कि आप जितना पढ़ सकें आप उतनी ही मन्नत मांगें, और इसके साथ साथ दोस्तों इस बात का तयन भी कर लें कि आपने जितने भी दुरूद पाक पढ़ने की मन्नत मांगी है, आप उसे कितने दिन में पढ़ सकते हैं, 3 दिन, 7 दिन या फिर 11 दिन। दोस्तों, दुरूद इब्राहिम पढ़ने की तादाद और दिन अपनी रूटीन के हिसाब से मन्नत मांग लें, यानी कि आपको कितने दिन पढ़ना है और कितनी तादाद में पढ़ना है, ये आप अपनी रूटीन के हिसाब से मन्नत मांग लें। अल्लाह तबारक ताला से मन्नत मांग लें, या अल्लाह मेरी फला फला परेशानियां हैं, तो अपनी रहमत से मेरे फला काम बना दे, मेरी फला परेशानियों को दूर कर दे, मेरे फला बिगड़े कामों को बना दे। दोस्तों, आपके जितने भी मसले हों, तमाम मसलों की इकट्ठा नियत करके आप ये मन्नत मांगें। दोस्तों, आप अपने जहन में अपनी तमाम परेशानियों का तसव्वुर ज़रूर करें। या अल्लाह मेरे बिगड़े कामों को बना दे तू अपनी रहमत से, मैं इसके लिए दुरूद इब्राहिमी की मन्नत मांगती हूँ या फिर मांगता हूँ। मैं इतने हजार दुरूद पाक और इतने दिन में पढ़ूंगा या फिर पढ़ूंगी, वो आपको खुद डिसाइड करना है कि कितना पढ़ना है, कितने दिन में पढ़ना है। दोस्तों, आप जब भी ये अमल करेंगे तो बावजू हो के एक जगह खामोशी के साथ बैठ के ध्यान लगा के इस अमल को करेंगे, और अपने जहन में इस बात का तसव्वुर रखते हुए इस अमल को पढ़ें कि आपका दुरूद पाक हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम समात फरमा रहे हैं, और आप रोज़ा अक़दस के सामने बैठकर अपना दुरूद पाक हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बारगाह में पेश कर रहे हैं। दोस्तों, आप दुरूद पाक पूरा दिन पढ़ सकते हैं, यानी कि पूरे दिन में आपको जब भी टाइम मिले आप तब पढ़ सकते हैं। आप बच्चों को स्कूल भेजने के बाद वज़ू बना लें, और वज़ू बना के एक जगह बैठें और दुरूद पाक पढ़ें। आपको जितने पढ़ने में आसानी हो, 100 दुरूद पाक या 200 या 300 या 500, आपको जितने भी एक बार पढ़ने में आसानी हो उतने आप पढ़ सकते हैं। फिर कुछ दुरूद पाक आप शाम में पढ़ लें, यानी कि आपको जिस वक्त पूरे दिन में आपको टाइम मिले आप उस वक्त वज़ू बना के दुरूद पाक पढ़ सकते हैं। पूरे दिन में आप जितना दुरूद पाक पढ़ सकते हैं, जब आपने वो पढ़ लिया तो रात को आपको 2 रकात नमाज नफिल अदा करनी है। दोस्तों, 2 रकात नमाज नफिल इशा की नमाज के बाद भी पढ़ सकते हैं आप।
سورہ فاتحہ پڑھنے کے بعد آپ کو جتنی بار صحیح لگے، 3 بار، 5 بار یا پھر 8 بار یا پھر 21 بار یا 11 بار، آپ جتنی بار بھی پڑھ سکیں، جتنی بار آپ کو آسانی ہو اتنی بار آپ کو سورہ اخلاص پڑھنی ہے، یعنی کہ قل هو اللہ احد شریف پڑھنی ہے بسم اللہ کے ساتھ۔ اسی طریقے سے آپ کو 2 رکعت نماز نفل ادا کرنی ہے۔ 2 رکعت نماز نفل ادا کرنے کے بعد وہیں مصلی پہ بیٹھے بیٹھے 3 بار، 7 بار، 21 بار، جتنا آپ پڑھ سکے، جتنا آپ کو پڑھنے میں آسانی ہو اتنی بار درود پاک پڑھ لیں۔ اور پھر پڑھنے کے بعد آپ نے دن بھر میں جتنا بھی پڑھا تھا ان سب کو اکٹھا جوڑ لیں، یعنی کہ آپ نے اس وقت جتنا پڑھا ہے اور دن بھر میں جتنا پڑھا تھا ان سب کو کاؤنٹ کر لیں، اور کرنے کے بعد دعا کریں کچھ اس طرح سے: یا اللہ، میں نے اتنے درود پاک پڑھے تھے، اس کا ثواب حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی بارگاہ میں ہدیہ فرما دیجیے، اور ان کے وسیلے سے خاتون جنت سیدہ فاطمہ زہرا کی روح مبارک کو ہدیہ فرما دیجیے، اور ان کے وسیلے سے میری یہ حاجات ہیں اس کو پورا فرما دیجیے۔ دوستو، آپ اپنی حاجاتوں کا نام بھی لے سکتے ہیں، آپ اپنی پریشانیوں کا نام بھی لے سکتے ہیں۔ دوستو، رو رو کر گڑگڑاہٹ کے ساتھ، سچے دل سے اور پکے یقین کے ساتھ اللہ کی بارگاہ میں دعا کریں۔ دوستو، یقین کریں کہ 3 دن کے اندر ہی لوگوں کے مسئلے مسائل حل ہوئے ہیں۔ سجدے میں سر رکھ کے دعا کریں جو پوری کائنات کا بادشاہ ہے: اے پروردگار، میری مدد فرما۔ یقین مانے دوستو، ان وسیلوں سے آپ کی دعا جلد ہی قبول ہوگی۔ یقین مانے دوستو، 3 دن کے اندر ہی آپ کا مسئلہ بھی حل ہو جائے گا انشاءاللہ، اور آپ کی بھی ہر دعا اللہ کی بارگاہ میں قبول ہو جائے گی۔ دوستو، دھیان رکھیے گا، جتنا زیادہ دعا مانگتے وقت آپ خلوص دل کے ساتھ، سچے اور پکے یقین کے ساتھ وظیفہ کریں گے اور اللہ سے دعا مانگیں گے، اتنا ہی جلدی آپ کا یہ کام بنے گا۔ دوستو، اسی طریقے سے یہ عمل روزانہ پڑھیں، یعنی کہ درود پاک روزانہ پڑھیں اور ہدیہ کریں۔ جب بھی صحابہ اکرام کو کوئی کام آتا تو وہ اسی عمل کو روزانہ کرتے، اور اللہ کی حبیب کی بارگاہ میں کوئی چیز منوانا ہوتی تو وہ سیدہ فاطمہ زہرا کو درود پاک ہدیہ کر کے ان کے ذریعے سے وہ چیز منوا لیتے تھے۔ سبحان اللہ۔ آخر میں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے، اللہ پاک آپ کے ہر مسئلے مسائل کو حل کرے، اللہ آپ سبھی کو دونوں جہانوں کی خوشیاں نصیب فرمائے، اللہ آپ کے تمام کاموں میں آپ کو کامیابی عطا فرمائے، آمین، اللہم آمین۔ دوستو، کمنٹ میں محبت سے آمین ضرور لکھیے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو دل سے لائک کریں، اور اس معلومات کو ثواب کے نیت سے زیادہ شیئر کریں اور ثواب کے مستحق بنیں۔ اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا۔ ایسی اور مزید ویڈیو دیکھنے کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، پاس لگا بیل کا بٹن دبانا بالکل بھی مت بھولیں۔ انشاءاللہ پھر ملتی ہوں آپ سبھی سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔